कश्मीर हमारा है, कश्मीर हमारा है, कश्मीर हमारा है, कश्मीर हमारा है। पाकिस्तान की शान है कश्मीर हमारा है, अहद ये तुमसे करते हैं प्यारे मानो अपनी जान लुटाए, हर मुश्किल में पाकिस्तानी। बहुत देर से उस जज्बे आज पूरी कौम, आज पूरा पाकिस्तान एक पेज पर है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और भारत की इस स्याह इक़दाम की हम भरपूर अंदाज में मुज़म्मत करते हैं। मीर फरीद रईसानी यहाँ पर इंसानों का एक समंदर लिए हुए, एक बड़ी रैली लिए हुए हाजी मीर अली मोहम्मद अली मदद जब्बक साहब की क़यादत में प्रिंस आगा उमर, खुदाए दोस्त काजर, अली मदद जब्बक साहब, जनाब सिर्फ मिनिस्टर को मगर अगर प्रोग्राम मगर सिर्फ मिनिस्टर ऊपर आएंगे, सिर्फ मिनिस्टर पुलिस की गुलामियां, सिर्फ मिनिस्टर मत छोड़ो। ये स्टेज के साथ पूरी जगह से सब पूरी जगह हमारे जितने यहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस हैं, मिनिस्टर्स हैं, फैंस मौजूद हैं, इन्हें अगर स्टेज से उतरवा दें ताकि प्रोग्राम कुछ जो है रज़ा गोला साहिब, अस्सलाम वालेकुम। आप सबसे गुजारिश है यार, ये थोड़ी आवाज कम हो गई है। जाएं ताकि हमारी आज की तकरीर इंतजामिया से गुजारिश है और हमारे जो पुलिस के दोस्त यहाँ पर ड्यूटियों पर मुतय्यन है उनसे गुजारिश है कि वो जो दुखी से जो कारवां आया है उसे भी हम खुशामदीद कहते हैं।
इंतजामिया से गुजारिश है कि प्यार और मोहब्बत के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शान हमारी माँ हमारी बहन जियाली गजाला गोला साहिबा यहाँ आई हुई है। आज जो हो गया आपका हाजिरी लगे हाजिरी लगे आदि गजाला सलाम अलैकुम आगा जान खूब बखैरन जान शमजोर खाना खैरियत इमरोज द इंजी शमो मादेन एक जलसा आम است د سلسله کشمیر دیگه شمو د زیباره چی مگن درباره کشمیر سلام مگم تمام دوستارا بالخصوص چینل حساب آئی ہے یوٹیوب سے آرچی سبسکرائب کنین شیئر کنین آواز قوم رمیش پیش مو دیگه د اردو کا پوبن हाँ ना ना हाँ بسم اللہ الرحمن الرحیم آج 5 تاریخ مہینہ سال 2024 سال ہے ہر سال اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کشمیر کے حوالے سے جو ہم کشمیر بھائیوں کے ساتھ 5 تاریخ ہر سال اسی طرح کشمیریوں کے لیے آواز حق بلند کرتے جو کہ ہندوستان والے کی طرف سے ظلم ستم ہو رہے ہیں آج یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چوک سرینا پہ ہم جو روبروئی سرینا روبروئی سپریم کورٹ پہ کھڑا ہے لوگ ہزاروں کی تعداد میں چاہے وہ پیپلز پارٹیز کی طرف سے لے لے مسلم لیگ نون کی طرف سے اور اسی طرح ہم خود آزاد امیدوار القا 42 کوئٹہ 5 سے جو ہم آئے ہوئے اپنے کشمیریوں بھائیوں کے لیے جو ہم آواز حق بلند کر رہے ہیں کہ بھائی یہ ظلم ستم بھائی ہندوستان وہ باعث بند کرے اسی طرح فلسطین میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ظلم ستم ہو رہے ہیں اسرائیل کی طرف سے امریکہ کی طرف سے یہ بھی ہم آواز اٹھائیں گے کہ بھائی اس بیچارہ مظلوم فلسطینیوں کے لیے بھی ظلم ستم بھائی امریکہ ہو اسرائیل وہ بند کیا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں پشتون بلوچ عیسائی بطور ایک گلدستہ سب یہاں پر آئے ہوئے ہیں बहुत मेहरबानी आगा साहब हम भी हुकूमत वक्त से तकाजा करते हैं जो आपके ख़िलाफ़ FIR इन्होंने काटी है बरूरी थाने में वो FIR ख़त्म की जाए मैं बहैसियत कारकुन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई हुकूमत से गुजारिश करता हूँ कि सैयद रज़ा हज़ारा के ख़िलाफ़ जो FIR कटी है उसे ख़त्म की जाए बहुत मेहरबानी